कह रहे हो तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो और अपने आप को हलाकत में मत डालो। ये दोनों जुमले दरअसल आपस में मुनासबत और मुआफ़क़त रखते हुए नजर नहीं आते, क्योंकि एक पहले वाले जुमले में इरशाद हो रहा है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, दूसरे वाला जुमला कहता है कि अपने आप को हलाकत में मत डालो। तो खर्च करने और हलाकत में डाले न जाने, या खर्च करने और हलाकत में डाले जाने, खर्च न करने और हलाकत में डाले जाने के दरमियान में कोई वाज़े और बहुत ज्यादा गहरा रब्त और ताल्लुक हमको दिखाई नहीं देता। आम ज़हन ये काम करता है कि ठीक है, आयत मुबारका के इन अल्फाज में जो बात इरशाद फरमाई जा रही है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो इसका मतलब है माल खर्च करो, पैसा खर्च करो, अल्लाह की राह में मालो दौलत को लुटाओ। वला तुमको भी यकीन को मिलता होगा, अगर नहीं लुटाएंगे पैसा माल खर्च नहीं करेंगे तो फिर ये अपने आप को हलाकत में डाले जाने के मुआसिर है, अपने आप को हलाकत में डालने के बराबर है। तो खर्च न करना इंसान को हलाकत में ले जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी कोई बहुत ज्यादा गहरा रब्त दोनों जुमलों में नहीं पाया जाता। लेकिन जब इंतहाई गहरी नजर के साथ कुरान का मुताला किया जाए और कुरान मजीद के अल्फाज और कुरान मजीद के तरतीबवार और सलीके से जमा जुमलों के दरमियान में वहां जो रब्त है उसके ऊपर जरा गहरी नजर का जायजा लिया जाए, तो ऐसी सूरत में दोनों जुमलों के दरमियान में बहुत बड़ा गहरा रब्त, बहुत बड़ा अच्छा ताल्लुक नजर आता है। वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला जो इरशाद फरमा रहा है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो और अपने आप को हलाकत में न डालो, तो यहां जो खर्च करने की बात कही जा रही है तो ये खर्च करने से मुराद कोई आम खर्च नहीं है। जैसा कि हमारा तसव्वुर ये काम करता है कि खर्च करने से मुराद माल लुटाना, खर्च करने से मुराद पैसे खर्च करना है, खर्च करने से मुराद माल और दौलत किसी को दे देना है अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रिजा में, तो ये एक तसव्वुर भी खर्च करने का है। लेकिन जो कलिमात आपके सामने पढ़ने की सआदत हुई हासिल हुई, इनके अंदर जो पहला जुमला है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, तो यहां आम माल खर्च करने की बात नहीं हो रही है। आम माल खर्च करने के दरमियान में और हलाकत में पड़ने के दरमियान में न पड़ने के दरमियान में कोई रब्त जाहिरी तौर पर नहीं दिखाई देता, लेकिन खर्च करने का जो तसव्वुर यहां पेश किया जा रहा है परवरदिगार आलम जिस खर्च करने की बात यहां फरमा रहा है, अगर उस खर्च करने का तस्वुर हमारे जहन में आ जाए तो दोनों दरमियान दोनों जुमलों के दरमियान में बहुत ज्यादा वाहम गहरा रब्त और गहरी आहम हम आहंगी नजर जो पैदा हो रही है वो उजागर हो जाती है। चुनांचे दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर माल खर्च करने का भी जिक्र फरमाया, लेकिन जहां कहीं माल खर्च करने का जिक्र हुआ तो रब्बे कायनात ने माल की कैद लगाकर बयान फरमाया कि मेरे रास्ते में माल खर्च करो, कि माल खर्च करो माल का लफ्ज आया बाज़ाब्ता। लेकिन इस आयत मुबारका के पहले जुमले में माल खर्च करने का जिक्र नहीं हो रहा है, बल्कि अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। क्या खर्च करे, माल की कैद नहीं है, माल का तज़किरा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला किसी बहुत बड़े खर्च की तरफ हमारे ज़हनों को मबदूल करना चाहता है कि यहां आम माल खर्च करने का जिक्र नहीं है। अगर माल खर्च करने का जिक्र होता तो माल की कैद होती। और यह बात भी याद रखिए कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का बहुत बड़ा मफ़हूम है, खर्च करने के बहुत बड़े अंदाज हैं, बहुत कसीर उसके रुख हैं, बहुत सारे पहलू हैं खर्च करने के। चुनांचे हदीस शरीफ में आता है जब कोई मोमिन बंदा किसी मोमिन से मुलाकात के वक्त अपने चेहरे पर मुस्कुराहट को बिखेर लेता है तो यह भी अल्लाह के रास्ते में खर्च है।
किसी मुसलमान से मुस्कुरा के मिलना अल्लाह के रास्ते में खर्च है। इसी तरीके से बुखारी शरीफ में हदीस आती है, अल करीमतुत तैयिबतु सदकतुन, अच्छी बात और नरम बात करना यह भी खर्च है, यह भी सखावत और खर्च है, ये सदका है। इस यहां तक कि हदीस शरीफ में आता है कि जब तुम अपना घर बनाओ, घर तामीर करो, तो घर में एक कमरा मखसूस कर दिया करो मेहमानों के लिए, मेहमानों के आने के लिए और जाने के लिए, मेहमानों के बैठने के लिए, फिर मेहमानों के इंतजाम के लिए, फिर उनके इस्तकबाल के लिए कमरे को मखसूस कर लिया करो। क्यों? इसलिए कि जिस घर में मेहमानों के लिए बैठने के लिए जो कमरा बनाया जाता है, वो भी सारे घर की तरफ से अल्लाह के रास्ते में खर्च बन जाता है, वो भी सखावत और सदका बन जाता है। जिस घर के अंदर मेहमानों का कमरा नहीं होता, वो घर अल्लाह के राह के खर्च की बरकत से महरूम हो जाता है। तो कितना बड़ा मफहूम है खर्च करने का, कितना बड़ा तसव्वुर है इस्लाम में खर्च का। यहां तक कि हदीस पाक में यहां तक आया है, आखाए रहमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम में के कोई आदमी अगर किसी बावली पर, किसी कुएं पर डोल से पानी निकाल रहा है, डोल से पानी सेंद रहा है, तो सेंदने के दरमियान में आप भी शामिल हो गए, वहां शामिल हो गए, आप भी पानी पीना चाहते हैं, आप भी अपने कुएं में, अपने घड़े में पानी भरना चाहते हैं, तो वो पानी निकालने वाला शख्स अपने डोल का पानी अगर आपके घड़े में डाल दे, तो यह भी अल्लाह के रास्ते में खर्च। अब ये कुएं की मिसाल है, लेकिन आजकल नल की मिसाल है। आप पानी नल से भर रहे थे, इतने में आपका कोई अजीज आ गया, कोई मुसलमान भाई आ गया, कोई आदमी आ गया, फिर आपने वहां से थोड़ा सा तवज्जो करके हट के उसको पानी पीने या भर लेने आपने दे दिया, तो ये गोया के उस नल के पानी को आप अल्लाह के रास्ते में खर्च किए। जब तक आप भर रहे थे तो अपने रास्ते में था, जब आप अपने किसी अजीज को भर लेने दे दिए तो अल्लाह के रास्ते में हो गए। तो अल्लाह के रास्ते में खर्च का बहुत बड़ा मतलब है। तो अल्लाह के रास्ते में खर्च के बहुत सारे हजारों पहलू हो सकते हैं, लेकिन जब खर्च के सारे पहलू इंसान तय कर लेता है, मुस्कुराहट के जरिए से खर्च करता है, अच्छी बात करके खर्च करता है, पानी पिला के खर्च करता है, खाना खिला के खर्च करता है, मेहमान नवाजी करके खर्च करता है, घर में एक मखसूस रूम ज़ियारत के लिए बना के खर्च करता है, ये सारे हजारों खर्च जहां खत्म होते हैं, वहां पर जान के खर्च के जरिए शहादत की इब्तिदा होती है। शहादत ये अल्लाह के रास्ते में जान खर्च करने का मामला है, जान खर्च करने का नाम है। तो इब्तिदाई मंजिल से आदमी शहादत तक पहुंचता है, इब्तिदाई मरहले से आदमी शहादत के ऊंचे मर्तबे तक पहुंचता है। तो शहादत के ऊंचे मर्तबे तक आदमी ऐसे ही नहीं पहुंचता, पहले छोटी जमात में बैठ के बड़ी जमात में पहुंचना पड़ता है, छोटी छोटी क्लासों से आदमी बहुत बड़ी क्लास तक पहुंचता है। तो ठीक इसी तरीके से दोस्तों, हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी पाक को हम पढ़ते हैं और उनका मुताला करते हैं, तो आपकी पूरी जिंदगी अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करने का नाम है। सारी जिंदगी आप अल्लाह के रास्ते में खर्च करते रहे, सारी जिंदगी आपकी सखावत का एक बहुत बड़ा अमली नमूना दुनिया के सामने आप पेश करते रहे। चुनाचे हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु मैदान करबला में पहुंचने से पहले मदीने की गलियों में मालो दौलत को लुटाते रहे, लोगों पर अपने मालो सरबत को खर्च करते रहे, लोगों को बहुत ज्यादा मेहमान नवाजी उनकी करके उनके ऊपर तसद्दुक का मामला करते रहे, और मक्के की वादियों में आप अल्लाह के रास्ते में मालो दौलत को खर्च करते रहे। फिर वहां से जब करबला का सफर शुरू हुआ तो रास्ते में यजीदी लश्कर में से कुछ लोग मिले, तो हजरत इमाम अली मकाम रजी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत और उनके अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का जज्बे का आलम यह था कि वो दुश्मन है आपके, यजीदी जान के दुश्मन बनकर आपके पीछे ताकुब कर रहे हैं, और इतने में
یزیدی کا کہنا ہے، ایک بہت بڑی تاریخ کی کتاب ہے جس کو ہم تاریخ تبری کے نام سے جانتے ہیں، اس کے اندر روایت آتی ہے کہ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کربلا میں پہنچ رہے تھے تو راستے میں کچھ یزیدیوں کا ٹولہ ملا، تو وہ بہت زیادہ بھوک اور پیاس سے نکال ہو چکا تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا تھا کہ یہ لوگ مجھ سے لڑنے کے لیے لشکر لے جا رہے ہیں اور یہ میدان کربلا میں میرے معصوم بچوں کو شہید کرنے والے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو میرے ایک نوجوان فرزند علی اکبر کی جوانی کو لوٹنے والے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو میرے مستورات خانہ کو بے پردہ کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں، اور میرے جان کے دشمن ہیں، اور میرے علی اکبر کی جوانی کو للکارنے والے ہیں، حضرت عباس علمبردار کے بازو کو کٹانے اور کاٹنے والے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو میدان کربلا میں پہنچنے کے بعد میرے اوپر 3 دن تک دریا افراد کے پانی کو بند کرنے والے ہیں، کہ سارے کے سارے معاملے کو جاننے کے باوجود، اتنا زیادہ ان کی دشمنی اور عداوت کو پہچاننے کے باوجود، حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سبھی تقی طبیعت کا یہ عالم تھا جب وہ یزیدیوں کا ٹولہ اور یزیدی لشکر کا ایک حصہ آپ کو ملتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی زبانیں کانٹے بن چکی ہے اور ان کے قافلے ان کے لشکر کے اندر پانی کی پیاس سے ہر طرف العطش العطش کی صدائیں بلند ہو رہی ہے، ہر ایک پیاس کی دہائی دے رہا ہے اور پیاس پیاس کی صدا بلند کر رہا ہے، تو ایسے عالم میں حضرت امام علی مقام اپنے قافلے نبوت کو وہاں رک جانے کا حکم دیتے ہیں، اور رک جانے کے بعد سارے قافلے والوں سے کہتے ہیں دیکھو اپنے اپنے جانور اور اپنے اپنی سواری پر تلاش کرو کہ کہیں کسی کے پاس پانی تو نہیں ہے، حضرت امام علی مقام کا کہنا تھا، سارے قافلے والے اپنی سواریوں کو ٹٹولتے ہیں اور مشکلوں کو دیکھتے ہیں تو کسی کے پاس پانی نکل آتا ہے، جب پانی نکل آتا ہے جبکہ امام علی مقام کے خالف القافلے میں بھی ہر طرف سے پانی پانی کی صدا بلند ہو رہی ہے، اور وہ تپتی ریت میں پہنچ چکے ہیں اور دھوپ اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے، سورج اپنی پوری کی پوری کرنیں بتا رہا ہے، ایسے ماحول میں یزیدی جو جان کے دشمن ہے، جو آپ کے خون کے پیاسے ہو کر وہاں پہنچے ہیں، امام علی مقام کی سخی طبیعت کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ اے میرے قافلے والوں تم پانی کو اس خاک اس لشکر کے پاس پہنچاؤ اور اپنے ہاتھوں سے ان یزیدیوں کو پانی پلاؤ۔ حضرت امام علی مقام کے ارشاد پر دشمنوں کو پانی پلایا جاتا ہے، پانی ان لوگوں کو پلایا جاتا ہے جو خون پینے کے لیے آئے، تو حضرت امام علی مقام نے وہاں اپنی صحابت اور راہ خدا میں خرچ کے کی عظمت کو اتنا اجاگر کیا کہ جس پر زمین و آسمان حیرت میں پڑ گئے، ایک ایسی صحابت کا نرالا انداز ہے، دشمن جان لینے کے لیے آ رہا ہے، حضرت امام علی مقام کو ان کی پیاس برداشت نہیں ہوئی، جبکہ آپ کے قافلے میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ کے قافلے میں اصغر معصوم بھی ہیں، آپ کے قافلے میں بیمار زین العابدین بھی ہیں، آپ کے قافلے میں حضرت سکینہ بھی ہیں، آپ کے قافلے میں حضرت زینب بھی ہیں، آپ کے قافلے میں دیگر مستورات خانہ بھی ہیں، اور ہر طرف پانی کی ضرورت کی شدت سے ندا آ رہی ہے، لیکن ایسے ماحول میں حضرت امام علی مقام یزیدیوں کو پہلے پانی پلاتے ہیں۔ اب یہاں دیکھیے جب امام علی مقام یزیدیوں کو پہلے پانی پلا دیے تو پلانے کے بعد یزیدیوں کا کام کیا تھا، دریائے فرات کا پانی آگے جا کے بند ہو رہا، آگے میدان کربلا میں پہنچنے کے بعد دریائے فرات کا پانی بند ہو رہا ہے، یہ ساری کی ساری سخاوت راستے میں ہو رہی ہے، حضرت امام علی مقام ان کو پانی پلا دیے تو ان کے اندر توانائی آ گئی، یہاں تک کہ علامہ طبری نقل کرتے ہیں ایک یزیدی کا واقعہ، وہ کہتا ہے کہ اسی اثناء راہ میں حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کا میرا سامنا ہوا، میری اونٹنی بھی لاغر اور کمزور ہو چکی تھی اور میرے ہونٹ بھی پیاس سے سوکھے ہو چکے تھے، تو امام علی مقام کی نظر میرے اوپر پڑ گئی، تو امام علی مقام نے اپنے قافلے کے ایک فرد سے کہا کہ ذرا میری سواری پر سے مشکیزہ نکالو، پھر نکال کر یہ جو سامنے کھڑا ہوا شخص ہے میں محسوس کر رہا ہوں کہ اس کی سواری بھی پیاسی ہے اور اس کے اوپر جو سوار ہے وہ بھی پیاسا ہے اور اس کی زبان جا قلم ہے اور انتہائی سوکھے ہونٹ دکھائی دے رہے ہیں،
तो इमाम आली मुकाम ने आवाज दी कि सवारी को भी पिलाया जाए, फिर सवार को भी पिलाया जाए। जब दोनों को पिलाने का वक्त आया तो जो शख्स उठा के लाया था मुश्किदा, वो पिला नहीं सक रहा था, वो दुश्मन को पिला नहीं सक रहा था, उस यजीदी को वो पिला नहीं पा रहा था। तो इमाम आली मकाम खुद अपनी सवारी से उतरे और सवारी से उतर कर मुश्किला अपने हाथ में लिए, दस्ते मुबारक में मुश्किला लेकर उस दुश्मन यजीदी के पास पहुंचे, पहुंचकर मुश्किला खुद उड़ेल कर उसके पैमाने को इमाम आली मकाम ने पानी से भरा। और जब सवारी की तरफ आपने नजर डाली तो सवारी भी चूंकि प्यासी थी तो इमाम आली मकाम एक दूसरे पैमाने में पानी अपने हाथों से भरकर उस यजीदी की सवारी को भी पिलाए। पिलाने के बाद वापिस हुए, फिर उस आदमी से ये कहते जाते थे बार बार कि भाई पानी से शिकम शेर हो गए या पानी की जरूरत अभी बाकी है? अगर पानी से आपकी प्यास बुझ चुकी है तो मैं वापिस हो जाऊंगा, अगर प्यास है तो मैं पूरा का पूरा मुश्किल तुम्हारे मुंह पे खाली करने के लिए तैयार। तो ये इमाम अली मकाम की सखावत है, ये इमाम अली मकाम का खर्च है जो अल्लाह के रास्ते में हो रहा है। तो जो सखावत जान की होती है उसको शहादत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माल की जो सखावत होती है उसको सदका ज़कात और खैरात कहा जाता है। जो सखावत जान की होती है उसको शहादत कहा जाता है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला इस आयत पाक के इन अल्फाज में बयान फरमा रहा है कि वा अनफिकू फी सबीलिल्लाह, कि ऐ लोगों तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। तो परवरदिगार क्या खर्च करें? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दूसरा जुमला लगा के बयान करके फरमा दिया, वला तुल्कू बि अयदीकुम इला तहलुका, तुम अपने आप को हलाकत की मौत में मत डालो। ऐ परवरदिगार क्या बताना चाहता है? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ये चीज वाज़ह कर रहा है कि वा अनफिकू फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। यानी ऐ बंदो, खर्च करने के बहुत सारे मदारिक हैं, खर्च करने के बहुत सारे अंदाज हैं, खर्च करने के बहुत सारे पहलू हैं। अगर तुम मेरे रास्ते में खर्च करना चाहते हो तो अपनी जान खर्च करो। जब जान खर्च करेंगे तो मैं उसको शहादत बनाऊंगा। जो अल्लाह के रास्ते में जान खर्च करते हैं तो ये जान का खर्च किया जाना ये शहादत कहलाता है। और अल्लाह के रास्ते से हटकर अपने नफ्स के रास्ते में जो मौत आती है उसको हलाकत कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? हलाकत कहते हैं। तो यहां शहादत बमुकाबले हलाकत बयान किया जा रहा है कुरान में, कि अल्लाह फरमाता है कि मेरा तुमसे मुतालबा है कि हमेशा तुम साहिबे ईमान होकर हमेशा मेरे रास्ते में शहीद होने की कोशिश करो, मेरे रास्ते में हलाकत की मौत लगने की कोशिश ना करो। हलाकत ये अल्लाह के रास्ते के अलावा, अल्लाह की मोहब्बत के अलावा जो मौत होती है उसको कहा जाता है, और अल्लाह के रास्ते में जो मौत आती है उसको शहादत कहा जाता है। कि दोनों में नफ्सियाती फर्क यह है कि जो हलाकत की मौत में से गुजरता है तो वो खत्म हो जाता है, जो हलाकत की मौत से गुजरता है वो खत्म हो जाता है, और जो शहादत के रास्ते से गुजरता है वो हमेशा के लिए जिंदा जावेद बन जाता है। वो जिंदा बन जाता है, फिर उसकी जिंदगी इतनी ज्यादा आला नमूने की हामिल हो जाती है कि वो खुद जिंदा होता है और दूसरों को जिंदगी बख्शने वाला भी हो जाता है। और जो शहादत की मौत से गुजरता है और शहादत के रास्ते से गुजरता है, तो दोस्तों यौम आशूरा 10 मुहर्रम अल-हराम को हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु एक आम शहादत से नहीं गुजरे, कोई एक आम अल्लाह के रास्ते से खर्च से नहीं गुजरे। हजरत इमाम अली मकाम, हजरत इमाम अली मकाम इतने बड़े अल्लाह के रास्ते में खर्च के अमल से गुजरे कि इस अमल में हजरत अली अकबर का बचपना भी छिन गया, हजरत अली अकबर की जवानी भी लुट गई, हजरत अब्बास के बाजू भी कट गए, फिर हजरत इमाम अली मकाम के जिस्म अनवर पर 72 जख्म आ गए, फिर उसके बाद आप भी जामे शहादत नौश फरमाए। तो ये जो शहादत का बहुत बड़ा सफर आपने तय फरमाया, बहुत बड़ा सफर तय फरमाया, तो इसको शहादत नहीं कहा गया बल्कि इसको शहादत की असल बुनियाद कहा गया।
آپ کو صرف شہید نہیں کہا گیا بلکہ سارے شہیدوں کا سردار کہا گیا، کیونکہ شہادت بڑی بے مثال تھی۔ اور عام خرچ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں کہ جو آدمی دنیا میں سخی نہیں ہوتا وہ آخرت میں جنت کی وہ بھی نہیں سن سکتا، جنت کی وہ بھی نہیں سن سکتا۔ صرف سخی ہی جنت میں داخل ہو سکتا ہے، سخی سخاوت کرنے والا ہی جنت میں پہنچ سکتا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف آپ سنتے ہیں کہ الجنت دار الاسقیا، بھائی جنت سخی لوگوں کا گھر ہے، تو وہاں سخی لوگوں کا گھر بنا دیا گیا ہے، جو سخی ہوتے ہیں وہ جنت میں جاتے ہیں۔ پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو سخی ہوتا ہے وہ اللہ سے قریب ہوتا ہے، وہ لوگوں سے قریب ہوتا ہے، پھر وہ جنت سے بھی قریب ہو جاتا ہے۔ جو بخیل ہوتا ہے وہ اللہ سے دور ہوتا ہے، لوگوں سے بھی دور ہوتا ہے، پھر جنت سے بھی دور ہو کر دوزخ میں چلے جاتا ہے۔ تو پہلے یہاں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سخاوت کے بغیر کوئی بھی آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ہر سخی، چاہے مال کی سخاوت کیا ہو، جان کی سخاوت کیا ہو، دولت کی سخاوت کیا ہو، علم کی سخاوت کیا ہو، حکمت کی سخاوت کیا ہو، اپنے پیشے کی سخاوت کیا ہو، کسی کا تعاون کر کے اپنے جسم کی سخاوت کیا ہو، اپنی صلاحیت کی سخاوت کیا ہو، اپنے تجربے کی سخاوت کیا ہو، جتنی سخاوتیں آدمی کرتا جاتا ہے پروردگار عالم ان سخاوتوں کے بدل میں اس کو جنت عطا فرماتا ہے، جنت کے درجے عطا فرماتا ہے، جنت کے مقامات عطا فرماتا ہے، جنت کی منزلیں عطا فرماتا ہے۔ لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ایک عام سخی کی ذات کا نام نہیں ہے، حضرت امام علی مقام ایک ایسے سخی کا نام ہے جن کو سخاوت کی بنیاد پر جنت کی سکونت نہیں ملی بلکہ جنت کی حکومت ملی۔ جنت کی حکومت ملی ہے۔ اسی لیے حدیث شریف میں سرکار کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، میرے حسن و حسین سارے جنتیوں کے سردار ہیں۔ جو عام سخی ہوتے ہیں وہ جنت کے ساکن ہوتے ہیں۔ کیا ہوتے ہیں؟ جنت کے رہنے والے، جنت میں رہنے والے، جنت کے ساکن ہوتے ہیں۔ لیکن امام عالی مقام جنت کے ساکن نہیں بلکہ جنت کے سردار ہیں۔ سردار ہیں، کیوں سردار بنائے گئے؟ سردار بنانے کے بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ امام عالی مقام میدان کربلا میں ایک ایسی سخاوت سارے کائنات ارض و سما میں بتا دیے کہ جس کی مثال نہ پہلے مل سکی نہ قیامت تک مل سکتی ہے۔ تو ایسی بے مثال سخاوت جب امام عالی مقام میدان کربلا میں روب عمل لائے اس کو، تو اسی لیے سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عام درجے کے جو سخی ہیں، عام درجے کے جو شہید ہیں، یقیناً ان کو جنت کی سکونت عطا ہوتی ہے، لیکن یہ میرا حسین ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی سخاوت کے بدلے میں اس کو جنت کی حکومت اور سیادت عطا فرمایا۔ تو جنت کی حکومت ملی ہے حضرت امام علی مقام، چنانچہ جنت کی حکومت ملی ہے تو اس جنت کی حکومت کو حضرت آدم علیہ السلام نے بھی اس وقت دیکھا تھا جنت میں، جس وقت حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف نہ لا کر ابھی جنت میں سکونت بھی دیے تھے۔ چنانچہ علامہ جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تفسیر دُرر منثور میں فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام جب دنیا سے جنت میں روانہ کیے گئے اور بھیجے گئے، جنت میں رہنے والے تھے، تو وہاں سے جب دنیا میں آپ تشریف لائے تو 300 سال تک روتے رہے۔ کتنے سال تک؟ 300 سال تک توبہ کرتے رہے، لیکن پروردگار عالم ابھی ان کو توبہ کی قبولیت کی خوشخبری نہیں سنا رہا۔ یکایک آپ کے قلب مبارک میں خیال آیا کہ میں جس وقت جنت میں رہتا تھا تو اس جنت میں کچھ جنت کے مالکوں اور جنت کے حکمرانوں اور جنت کے سرداروں کے نام دیکھے تھے میں نے۔ یہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے کہ جنت کے کچھ مخصوص نام میں نے جنت میں دیکھے تھے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام
نام تھے، پہلا نام تھا محمد، دوسرا نام تھا فاطمہ، تیسرا نام تھا علی، چوتھا نام تھا حسن، پانچواں نام تھا حسین رضی اللہ تعالی عنہما۔ تو حضرت امام حضرت آدم علیہ السلام جب جنت میں ان پانچ پنج تن کے نام دیکھے، پھر دنیا میں وہ نام یاد آ گئے، تو ان ناموں کے ذریعے سے جب اللہ کی بارگاہ میں آپ نے توبہ کی تو رب العالمین نے پنج تن پاک کے وسیلے کی برکت سے ان کی توبہ کو قبولیت بخش دی۔ تو حضرت آدم علیہ السلام وہاں جنت میں نام دیکھ کے آئے۔ بھائی نام کس کے ہوتے ہیں؟ آپ کے نام میں، آپ کے گھر پہ نام آپ کا ہوتا ہے دوسروں کا ہوتا ہے؟ بھائی نام گھر پہ اسی کے ہوتے ہیں جو گھر کا مالک ہوتا ہے، جو گھر کا مالک ہے گھر پہ اسی کا نام ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے درختوں اور جنت کے محلات میں حسن و حسین، فاطمہ و علی کا نام درج کر کے حضرت آدم علیہ السلام کو اس وقت ابتدائے آخری نشمے ہی بتا دیا کہ اے آدم، یہ جو نام تم دیکھ کے دنیا میں پہنچ رہے ہو، ان ناموں کو اچھے طریقے سے یاد کر لو کہ قیامت کے بعد اس جنت کے مالک اسی نام والے۔ تو اسی لیے سرکار فرماتے ہیں کہ حسن و حسین یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، سردار ہے، تو لہذا سردار بنائے گئے۔ تو سردار کیوں بنائے گئے؟ جنت کے رہنے والے نہیں بلکہ جنت کے بانٹنے والے بنائے گئے۔ کیوں بنائے گئے؟ اس لیے بنائے گئے کہ سخاوت کچھ عجیب انداز کی تھی، سخاوت بصورت شہادت کچھ عجیب ادق ڈھنگ کی تھی۔ ایسی سخاوت تھی جہاں پر ساری کائنات کی سخاوتیں مان پڑ گئی تھی، ساری سخاوتیں جہاں ختم ہو گئی تھی، ساری سخاوتوں کا سفر جہاں ختم ہو گیا تھا، وہاں میدان کربلا میں امام علی مقام کی سخاوت کا سفر شروع ہوا تھا۔ اور حضرت امام علی مقام نے ایسی بے مثال سخاوت کے مناظر میدان قیامت میں پیش، میدان کربلا میں پیش کیے کہ جن کو دیکھ کر آسمان بھی اپنا سینہ سرخ کر لیا تھا۔ چنانچہ محققین کہتے ہیں کہ آسمان میں جو لالی آ جاتی ہے، لالی، تو واقعی کربلا سے پہلے آسمان پر لالی کا تصور بھی نہیں تھا، سرخی نہیں ہوتی تھی، نیلا پن تھا یا سفید پن تھا یا کالا پن تھا، لیکن بعض وقت جو لالی آ جاتی ہے شام کے ٹائم پہ، تو آسمان کی یہ سرخی اور لالی میدان کربلا میں امام علی مقام کے خون مبارک کے بہنے کے بعد آسمان نے اپنے سینے کو لال کر لیا تھا، کیونکہ یہ سخاوت کو دیکھ کر آسمان بھی شرمندہ ہو گیا تھا۔ پھر آسمان یہ چاہتا تھا کہ اس خون اور جان کی سخاوت کا کچھ تصور میرے اندر بھی آ جائے، پھر اس کی مشابہت میرے اندر بھی آ جائے، تو آسمان نے سرخی پیدا کر دی۔ تو یہ وہ سخی ہیں کہ جن کے اوپر خود سخاوت ناز کرتی ہے، یہ ایسے اصفیاء ہیں جن کے اوپر خود سخاوتوں بہت بڑا افتخار ہے۔ تو ایسے سخی کی سخاوت کے دن کا نام یوم عاشورہ ہے۔ یوم عاشورہ کتنا بڑا عمل ہوگا سخاوت امام حسین کا اندازہ اس کے ذریعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ جو آدمی یوم عاشورہ کو تھوڑا سا بھی اپنے لوگوں پر گنجائش پیدا کرتا ہے، گھر کے لوگوں کھانے پینے میں اچھا کھلاتا اور پلاتا ہے، تھوڑا سا خرچ کرتا ہے اپنے گھر والوں پر، تو حدیث پاک میں آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے سال بھر اس کے گھر کے اندر فراخی پیدا کرتے ہیں۔ تھوڑا سا خرچ کرنا یوم عاشورہ کو، یہ سال بھر کے بعد گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ تو تھوڑا سا عام آدمی کا خرچ اتنا بڑا ثواب پیدا کرتا ہے کہ رب العالمین سال بھر کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ تو امام علی مقام جو سارے سخیوں کے پیشوا اور مقتدا ہیں، تو انہوں نے جب علی اکبر کو سخی سخاوت کیا ہوگا، پھر علی اکبر کی جوانی کو انہوں نے لٹایا ہوگا، پھر حضرت عباس کے بازوؤں کو کٹایا ہوگا، اور اپنے آپ کو بھی جام شہادت نوش کر کے کٹایا ہوگا، تو ان کے اوپر ثواب کے
कितना ज्यादा इन पर सवाब मिलता होगा। तो इसी सवाब की एक झलक सरकार कायनात ने बताई कि देखो मेरे हसन को अल्लाह ताला ने जन्नतियों का सवाब दिया है, ये सवाब की एक झलक है। तो आने वाला यौमे आशुरा बहुत बड़ा मुतबर्रिक दिन है, बहुत बड़ा नूरानी दिन है। इस दिन में नूर तकसीम होता है। आखिरी बात अर्ज करते हुए जिसके जरिए से आपको यौमे आशुरा की फजीलत जाहिर हो जाए, आपके सामने ये बात अर्ज करूं, मैं अपनी बात को खत्म करना चाहता हूं कि एक बहुत बड़े नाम पर मुहक्किक है, वो कहते हैं कि आशुरा का जो लफ्ज है असल में आशा नूरा था। आशा नूरा, आशा का, आशा नूरा का मतलब होता है जो आदमी भी यौमे आशुरा को एहतराम के साथ गुजारा तो यकीनन वो सारी जिंदगी को नूरानी बना दिया। आशा नूरा वो माँ बाप की पूरी जिंदगी नूर में रहेगा, नूर की जिंदगी उसको मिल जाएगी। तो आशुरा से, आशा नूरा से आशुरा बना। आशुरा का माना होता है ऐसा दिन जो लोगों की जिंदगी को नूरानियत तकसीम करता है। आशुरा ऐसे दिन को कहते हैं जिस दिन में अल्लाह का नूर तकसीम होता है। लेकिन याद रखें कि वो नूर उन लोगों के लिए तकसीम होता है जो लोग उस दिन एहतराम करते हैं, उस दिन अदब से पेश आते हैं। तो उस दिन के अदब का एक तसव्वुर यह है कि उस दिन रोजा रखा जाए। यौमे आशुरा को जो लोग रोजा रखते हैं साल भर रोजा रखने का सवाब उनको मिलता है। बहुत सारी रिवायतें हैं, कहीं बताया गया कि साल भर के गुनाहों का कफारा हो जाता है उस दिन रोजा रखने से। कब? यौमे आशुरा को रोजा रखने से। तो उस दिन रोजा रखकर उसका एहतराम करें, फिर उस दिन तबर्रुकात की तकसीम अमल में लाकर उसका एहतराम करें, शरबत पिलाकर उसका एहतराम करें, गरीबों को खिलाकर एहतराम करें, फिर अपने घर वालों पर फराज दिली का मुजाहरा करके उसका एहतराम करें, फिर नेकियों का बहुत ज्यादा उस दिन को मस्कन बनाकर एहतराम करें। तो इस एहतराम की वजह से हमारी माँ बाप की सारी जिंदगी नूर में तब्दील हो जाती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि परवरदिगार आलम हम सबको यौमे आशुरा का